अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। बिलाखिर श्रीलंका का डिफ़ॉल्ट ख़त्म हो गया है और IMF ने उसे 2.9 अरब डॉलर्स का कर्ज देने की मंजूरी दे दी है। अब श्रीलंका आहिस्ता आहिस्ता एक नॉर्मल मुल्क बन जाएगा। हम पाकिस्तानियों के लिए खुशी की बात इसलिए है कि श्रीलंका हमेशा से एक हमारा दोस्त मुल्क रहा है। हर मुश्किल वक्त में हमने उन्हें सपोर्ट किया और उन्होंने हमारा साथ दिया है। आज डिस्कस करेंगे कि श्रीलंका का डिफ़ॉल्ट हुआ क्यों, वो कौन सी वजूहात थी जिनकी वजह से श्रीलंका ने एकदम डिफ़ॉल्ट किया, श्रीलंका के ऊपर टोटल कर्ज कितना है और उसने हर साल कितना कर्ज उतारना होता है। अगर श्रीलंका की मईशत की बात करें GDP की, तो तकरीबन 81 अरब डॉलर्स की इनकी GDP है। इन पे जो कर्ज है 51 अरब डॉलर्स, यानी GDP का जो कर्ज है फॉरेन लोन वो 63% है। तो हुआ क्या, कुछ गलतियां इनके साबिक हुक्मरानों ने की क्योंकि बड़े अरसे से इक़्तिदार में आ रहे थे, वहां की शरीफ फैमिली और ज़रदारी फैमिली थी। तो उन्होंने एक 2019 में गलत फैसला किया कि यकदम पूरे मुल्क के अंदर जो आम केमिकल खादें हैं उन पे पाबंदी लगा दी और कहा गया कि मुल्क में तमाम चीज़ें ऑर्गेनिक तरीके से पैदा की जाएंगी। तो चूंकि ऑर्गेनिक चीज़ों की पैदावार कम होती है, एकदम मार्केट के अंदर बहुत कमी वाक़ई हुई चीज़ों की पैदावार के अंदर, और जो 400 मिलियन डॉलर्स की इन्होंने खादें इंपोर्ट करनी थी केमिकल, वो तो बचा लिए, लेकिन उसके बदले 900 मिलियन डॉलर्स की ज़रूरी अजनास बाहर से मंगवाई इस्तेमाल करने के लिए। 2 गुना का नुकसान उन्होंने यहाँ कर लिया। फिर उसी साल यहाँ पर धमाके हुए जिसमें 250 अफराद जो हैं वो कत्ल हुए, उसकी वजह से टूरिज़्म बंद हुई। और अगले साल जब कोरोना आया 2020 में, तो 2 साल तक टूरिज़्म बिल्कुल बंद रही। अब टूरिज़्म इस मुल्क के अंदर बहुत अहम किरदार अदा करती है। हर साल 5 अरब डॉलर्स इनको टूरिज़्म की मद में आते हैं, तो वो तकरीबन 2 सालों में 10 अरब डॉलर्स ना होने के बराबर आए। वो उनको बहुत बड़ा लॉस हुआ। फिर चाय, कोकोनट, रबर और दारचीनी, सीमन, इनकी 4 बड़ी ऐसी प्रोड्यूसेस हैं जो एक्सपोर्ट करते हैं सालाना तकरीबन 4.25 अरब डॉलर्स की। तो उसकी प्रोडक्शन में 40 से 50% तक कमी वाक़ई हुई। इसके साथ साथ इस दौरान जो इनके लोन्स थे जो इन्होंने चाइना से लिए, बाकी दुनिया पूरी से लिए, वो मैच्योर हो गए। तो इन्होंने हर साल जो लोन अदा करने होते थे वो 7 अरब डॉलर्स थे, जबकि इनकी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स का फ़र्क भी 7 अरब डॉलर्स था। यानी 7 अरब डॉलर्स का ये खसारा कर रहे थे और 7 अरब डॉलर्स इन्हें चाहिए थे लोन्स की रीपेमेंट के लिए। कुल मिलाकर 14 अरब डॉलर्स इन्हें हर साल चाहिए थे जब इन्होंने डिफ़ॉल्ट किया। इन हालात के अंदर चीज़ें मुश्किल हुई। हुकूमत ने जब बिजली महंगी की, बाकी चीज़ें की, तो अवाम आगे तंग थे, महंगाई बहुत थी। जो सब्जियों की प्राइसेस हैं वो 5 गुना बढ़ गई। हमारे यहाँ तो प्याज 2-3 दिनों के लिए 500 रुपये हुआ तो चीखो पुकार शुरू हो गई थी, वहाँ पर इसी तरह चीज़ें बढ़ी। इसके अलावा चाय, उसकी प्रोडक्शन में 40% तक कमी वाक़ई हुई, और इसके साथ दीगर तमाम जिनकी ज़रूरी अजनास है। तो इन तमाम चीज़ों ने वहाँ पर ऐसे हंगामे शुरू किए। बिलाखिर हुकूमत ने तंग आकर एक रास्ता ढूंढा कि वो अपने आप को डिफ़ॉल्ट शो करवाएं ताकि हमें किसी किस्म की पेमेंट ना करनी पड़े। 3-4 महीने गुज़िश्ता बहुत मुश्किल से गुजरे हैं। अब IMF ने उनके लिए एक रास्ता खोल दिया है। IMF बेसिकली यहूदी इकोनॉमिक सिस्टम का एक दरवाज़ा है। जब तक IMF अपना दरवाज़ा नहीं खोलेगा, इसके पीछे मौजूद दर्जनों बड़े बैंक्स आपको लोन नहीं देंगे। तो हुआ क्या, IMF ने कहने को तो 7 अरब डॉलर्स में से सिर्फ 2.9 बिलियन डॉलर्स यानी 3 बिलियन डॉलर्स दिए हैं, लेकिन इसकी बैक पर वर्ल्ड बैंक खड़ा है, एशियन डेवलपमेंट बैंक पड़ा है, उसके साथ साथ यूरो की मार्केट है, बॉन्ड्स की मार्केट है। तो एक बहुत बड़ा सिलसिला है। तो इसके अप्रूवल के बाद इन तमाम लैंडिंग एजेंसीज से इन्हें लोन्स मिलेंगे, कमर्शियल लोन्स मिलेंगे, तो अपनी ज़रूरियात पूरी कर लेंगे। लेकिन ये सफ़र इतना आसान नहीं।
IMF نے ان کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہے تو وہاں بھی پاکستان کی طرح بجلی کے ادارے جو ہیں وہ پرائیویٹائز کیے جائیں گے اور بجلی مہنگی کی جائے گی۔ دوسرا، جو ان کا ایئر کیریئر ہے سری لنکن، جو ہوائی جہاز کا بیڑا ہے کمپنی، اس کو پرائیویٹائز کیا جائے گا۔ تیسری، ان کی منافع میں جانے والی پیٹرولیم کارپوریشن جو ہے اس کو بھی پرائیویٹائز کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چند دیگر بڑے سخت وہاں پر اسی طرح کے فیصلے کروائے گئے جیسے پاکستان میں کروائے گئے، کیونکہ سری لنکا بھی 16ویں مرتبہ IMF کے پاس گیا ہے۔ جو ممالک اپنی ایکسپورٹس نہیں بڑھاتے، امپورٹس بڑھاتے رہتے ہیں، ان کا انجام اسی طرح کے مشکل فیصلوں کی صورت میں ہوتا ہے۔ تو امید ہے اگلے 2-3 سالوں کے اندر سری لنکا واپس اپنے قدموں پہ کھڑا ہوگا۔ ٹورزم کھل چکا ہے دنیا بھر میں، آہستہ آہستہ ٹورزم بھی وہاں لوٹے گا۔ پھر انہوں نے جو غلط فیصلہ کیا تھا آرگینک کھادوں والا، وہ ریورس کر لیا ہے۔ تو جب کیمیکل کھادوں کا پروسیس تیز ہوگا تو ان کی لوکل پروڈکشن بڑھے گی، اس سے بھی چیزیں بہتر ہوں گی۔ پھر انہوں نے دنیا بھر کے جو لون دینے ہیں، چائنا کے، انڈیا کے، باقی ملکوں کے، ان کی ریسٹرکچرنگ کے لیے جاپان آگے آیا ہے۔ تو جاپان نے کہا جی کہ ہم سری لنکا کے بہاف پہ تمام بڑے ممالک کے ساتھ نیگوشیٹ کریں گے اور ان کے لونز جو ہے ریسٹرکچر کروائیں گے۔ اس ریسٹرکچرنگ کے پروسیس میں کوئی 1 سال کا مارجن دے گا، کوئی 2 سال کا دے گا۔ کسی قسط اگر $100 ملین بنتی ہے تو اپنی قسط کو $50 ملین پر لے آئے گا۔ اس طریقے سے ان کو اس قابل کر دیا جائے گا کہ یہ اپنا نظام زندگی، نظام حکومت چلاتے رہیں۔ تو ناظرین، اس سارے ایپیسوڈ میں پاکستان کے لیے بھی سبق ہے، آلدو ہمارے اتنے برے حالات نہیں تھے جتنے سری لنکا کے ہوئے۔ ایک چیز میں بتانا بھول گیا کہ سری لنکا کو ریمیٹنسز اچھی خاصی آتی تھی اوورسیز سے، تو $7-8 ارب سالانہ آتے تھے، لیکن اس ساری ایپیسوڈ کے اندر ان کی ریمیٹنسز میں بھی بہت بڑی کمی واقع ہوئی کرونا کے 2 سالوں کے دوران۔ تو وہ ریمیٹنسز میں کمی جو ہے وہ بھی ان کو برے طریقے سے ہٹ کی تھی۔ پاکستان میں الحمدللہ ریمیٹنسز ابھی بھی بڑھ رہی ہیں، ان مشکل حالات میں بھی ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، حالانکہ موجودہ PDM حکومت نے ایکسپورٹس کو کم کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ امپورٹس ضرور کم کی ہیں، یہی امپورٹس اگر اسحاق ڈار اپنے دور میں کم کرتے اور ایکسپورٹس کو بڑھاتے تو یقین کیجئے آج پاکستان کی سالانہ ایکسپورٹس $50 ارب ہوتے۔ ان 4 سالوں کے کیے ہوئے غلط فیصلے، جب دنیا بھر میں تیل انتہائی سستا تھا، پاکستان پر قرضے زیادہ نہیں تھے، ہم نے دنیا کے بینکوں سے ڈالرز میں قرضہ لے کر مارکیٹ میں ڈالرز پھینکے اور صرف اسحاق ڈار کی ذاتی خواہش کو تسکین دینے کے لیے ڈالر کو $100 کے اوپر مرکوز رکھا۔ تب اگر ہم ڈالر کو مارکیٹ پر چھوڑ کر 110، 20، 25 پہ بھی جانے دیتے تو یقین کیجئے ہماری ایکسپورٹس بڑھتی۔ یہ وہی 4 سال تھے جب پاکستانی تاریخ میں ایکسپورٹس بڑھنے کی بجائے کم ہوئی ہیں۔ آپ چارٹ دیکھ سکتے ہیں، پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کبھی 4 سال ہماری ایکسپورٹس بڑھنے کی بجائے کم نہیں ہوئی، سوائے سن 2014 سے 17 کے۔ تو کس طرح ایک فرد کی غلط حرکت سے، غلط فیصلے سے قومیں پیچھے چلی جاتی ہیں۔ سری لنکا میں یہ دیکھیے کتنا بڑا فیصلہ ہوا کہ آرگینک فارمنگ یکایک شروع کر دی۔ نہ ملک میں دیسی کھادیں تھیں، نہ کھادیں بنانے کے طریقے تھے، اور نہ ہی کسانوں کو دیسی کھادیں استعمال کرنا آتا تھا۔ پھر بھی 1 سال میں اس کو امپلیمنٹ کیا گیا اور ملک بیٹھ گیا۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارے سری لنکن بھائی اس مشکل وقت سے نکلیں گے اور پاکستان پہلے سے زیادہ تیزی سے نکلے گا اور دنیا بھر کو بتائے گا کہ ہم لوگ کتنے ریزیلینٹ ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد۔